अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज जो हमने टॉपिक पढ़ना है, हम सोसाइटी के टॉपिक करते जा रहे हैं। उसमें आपका तग्गा की किताब में आप देखें पेज नंबर 156 है। इसमें हमने जो टॉपिक पढ़ना हुआ है मॉडर्न सोसाइटी का आ जाता है। ठीक है, मॉडर्न सोसाइटी जो है इसमें सबसे बड़ी बात यह कि इसमें हल ये बहुत ज़्यादा तरक्की याफ्ता, हर लिहाज से तरक्की याफ्ता, एजुकेशन के लिहाज से भी, टेक्नोलॉजी के लिहाज से भी, इंडस्ट्री भी जो है वो बहुत ज़्यादा क्या होती है, तरक्की याफ्ता होती है। अर्बन लाइफ स्टाइल इधर पाया जाता है और ये इधर कम्प्लेक्स कल्चर पाया जाता है जो वक्त के साथ साथ चेंज हो जाता है। यानी सिंपल कल्चर नहीं होती, कम्प्लेक्स कल्चर होते हैं और ये वक्त के साथ साथ जिस तरह की इन्वेंशन होती रहती हैं, टाइम पर चेंज होता है, इनके कल्चर में भी चेंजेस आती जाती रहती हैं। इट्स बेस्ड इन मटीरियलाइजिंग। ठीक है, और उसके साथ ये है कि हेट्रोजीनियस लाइफ स्टाइल होता है। हेट्रोजीनियस का मतलब है एक जैसी इनके पेशे या स्टेटस एक जैसा नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे एजुकेशन के लिहाज से भी इनमें वैरायटी पाई जाती है। आप देखें यहाँ पे एजुकेशन के दायरे कितने ज़्यादा हो जाते हैं। यानी प्राइमरी सिंपल एजुकेशन है, जनरल एजुकेशन, इंजीनियरिंग की है, मेडिकल के हैं सोर्सेज हैं, कंप्यूटर, इस लिहाज से उसमें भी हेट्रोजीनियसी पाई जाती है। अगर टेक्नोलॉजी के लिहाज से भी कितनी ज़्यादा ब्रांचेज है, इंडस्ट्री भी हर तरह की इंडस्ट्री पाई जाती है। तो इसलिए यहाँ पे इनका लाइफ स्टाइल हेट्रोजीनियस हर लिहाज से है, चाहे वो किसी लिहाज से भी देखा जाए। लेकिन इसलिए तमाम बहुत सारी पॉजिटिव चीज़ों के साथ साथ इनमें इस सोसाइटी में सोशल प्रॉब्लम्स भी पाई जाती हैं। सोशल प्रॉब्लम इसलिए पाई जाती हैं जब एक जैसे लोग नहीं होते हैं, मुख्तलिफ लोग जब एक दूसरे के साथ रहते हैं, मुख्तलिफ लोगों के मुख्तलिफ इंटरेस्ट होते हैं जो आपस में कॉन्फ्लिक्ट का बायस भी बन जाते हैं। तो हम कौन सा टॉपिक पढ़ रहे हैं? मॉडर्न सोसाइटी। इसकी शुरू में बिल्कुल ब्रीफली उसको डिस्कस किया गया, आगे उसकी इन वन बाय स्टेप इसके करैक्टरिस्टिक्स बयान किए गए हैं। तो मॉडर्न सोसाइटी की में कौन सी बात सबसे पहले देखने में आती है? एडवांस इंडस्ट्री एंड टेक्नोलॉजी। यानी इनकी जो इंडस्ट्री है वो ये इंडस्ट्रियल सोसाइटी बल्कि पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी की तरफ ये जो मॉडर्न सोसाइटीज़ होती हैं मूव कर जाती होती हैं। यानी इनका जो ज़्यादातर सिस्टम जो पाया जाता है वो टेक्नोलॉजी जो होती है वो एडवांस होती है, ऑटोमेशन पाया जाता है। यानी वो उसको इन ज़रूर अफराद नहीं कंट्रोल करते बल्कि वो ऑटोमेटिक सिस्टम के तहत खुद ब खुद कंट्रोल में होती चली जाती हैं चीज़ें वगैरह। यानी इंसान को तमाम इंसानों को हर वक्त चीज़ों की, मशीनों की, काम की सुपरविजन नहीं की जा सकती। ठीक है, जिस तरह आप आपके कॉलेज में देखें, आपके कभी कभी आपने देखा होगा, अब तो नहीं शायद, कुछ अर्सा पहले आप शबनम के रूम में जाती होंगी या प्रिंसिपल के रूम में कभी जाने का आपको मौका मिला हो तो वहाँ पे देखिए आप एक प्रिंसिपल, वहाँ पे बहुत बड़ी स्क्रीन होती है जिसमें पूरे कॉलेज के 16 कैमरेज होते हैं। प्रिंसिपल वहीं पे जाके वहीं पे बैठे पूरे कॉलेज को मॉनिटर देख रहती हैं, कर रहती हैं क्या सूरत हाल है। इसी तरह से ये पूरी फैक्ट्रीज़ में और इस तरह हॉस्पिटल्स में हर जगह चीज़ों को ऑटोमेटिकली देखा जा सकता है और हैंडल किया जा सकता है। अर्बनाइजेशन, इसमें ये है कि दिस सोसाइटी इज़ मॉडल ऑफ अर्बनाइजेशन। यानी इसमें अर्बनाइजेशन का मतलब ये है शहरी खसूसियात सारी पाई जाती हैं। क्लस्टर ऑफ सोसाइटीज़, टाउन्स, यानी इस मॉडर्न जो सोसाइटी है उसमें सोसाइटीज़ भी पाई जाती हैं, टाउन्स भी पाए जाते हैं और रेजिडेंशियल एरियाज़ भी होते हैं। तमाम इस्टेब्लिश किस्म के होते हैं और लोगों की तमाम जो है वहाँ पे ज़रूरियात वो लोग पूरी कर रहे होती हैं। बेसिक नीड के अलावा बाकी ज़रूरियात भी ये सोसाइटी अपने लोगों की पूरी करता है। हाई पॉपुलेशन प्रेशर, इसमें पॉपुलेशन प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है। पॉपुलेशन साइज़ जो है वो है बहुत ज़्यादा होती है। ये लाखों की तादाद में नहीं बल्कि करोड़ों की तादाद में भी यहाँ पर आबाद होते हैं। ये देखिए आप स्नैप में आपको तस्वीर नज़र आ रही है ना कि बिल्डिंग्स जो हैं वो कितनी हैं, 20-20, 30-30 मरला बिल्डिंग्स बिल्कुल करीब करीब है, नैरो सही ये आपको सेटअप नज़र आएगा। ठीक है, उसके बाद जो हम देखते हैं ये अगला पॉइंट आ जाता है सब सोशल इंस्टीट्यूशन। जो सोशल इंस्टीट्यूशन है बुनियादी तौर पर 5 हैं। तो 5 कौन से आ जाते हैं? आपका तालीम का आ जाता है, इकनॉमिक इंस्टीट्यूशन आ जाते हैं, हेल्थ का आ जाता है और सियासी इंस्टीट्यूशन आ जाते हैं, सारे आते हैं। लेकिन ये जो है इस सोसाइटी में इन कल्चर के इन इंस्टीट्यूशन के आगे मज़ीद ब्रांचेस वगैरह भी हो जाती हैं। जैसे पे आप एजुकेशन देखें, प्राइमरी एजुकेशन, मिडिल एजुकेशन, हायर एजुकेशन, मेडिकल एजुकेशन, टेक्नोलॉजी की, कंप्यूटर की और आगे हर तरह की एजुकेशन में मज़ीद इंस्टीट्यूशन वगैरह बने होते हैं। इस तरह हेल्थ से रिलेटेड होती है, इसमें हेट्रोजेनिटी पाई जाती होती है। जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं क्योंकि यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब भी हैं और एजुकेशन के लिहाज से और इंडस्ट्री के लिहाज से, इकनॉमिक्स के लिहाज से, हर लिहाज से पे लोगों को जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मॉडर्न सोसाइटी में आराम से मिल जाती हैं। ठीक है, उसके बाद बेटर इकनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ पाई जाती हैं। उसके बाद सोशल स्ट्राटिफिकेशन,
پیپل آر ڈیوائڈیڈ انٹو ڈفرینٹ سوشل اسٹاٹا. اسٹاٹا کا مطلب ہے اس میں کہ ان کے اکنامکلی گروپس بہت زیادہ ہو جاتے ہیں. اس کے لحاظ سے اپر کلاس, مڈل کلاس, لوور کلاس. آگے اپر کلاس میں بھی کو بھی ڈیوائڈ کر جائے تو اپر کلاس, اپر مڈل کلاس, اپر لوور کلاس. اس طرح مڈل کلاس, لوور کلاس, یعنی یہ آگے جا کے 9 اسٹاٹا بن جاتے ہیں لوگوں کے اکنامک اسٹیٹس کے لحاظ سے. تو ماڈرن سوسائٹی میں سوشل اسٹریٹیفیکیشن بہت زیادہ پائی جاتی ہے. پھر اربن فیسلٹیز, آپ یہ بار بار پوائنٹ پڑھ رہی ہیں کہ اس میں اربن فیسلٹیز میں فیکس, ٹیلی فون آ جاتا ہے, سیوریج سسٹم بہتر آ جاتا ہے, اور ہاسپٹل, اسکول یہ تمام پائے جاتے ہیں. اس کے بعد آ جاتا ہے سورس آف کمیونیکیشن, یعنی لوگوں کا ایک دوسرے سے کمیونیکیشن جو ہوتا ہے ماڈرن سوسائٹی میں موبائل کے ساتھ, انٹرنیٹ, فیکس, کیبل, یہ تمام فیسلٹیز پائی جاتی ہیں. پھر سوشل موبلٹی کا مطلب ہوتا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرنا, یعنی وہ آپ اپنی یا جاب میں بھی آپ کی موبلٹی ہو سکتی ہے. جس طرح آج کوئی لیکچرز کے طور پر کہ ٹیچر آئی ہیں تو کل کو وہ آہستہ سا لیکچر, پروفیسر, اسسٹنٹ پروفیسر, پرنسپل کی طرف موو کر سکتی ہیں, آگے کی طرف اوپر جا سکتی ہیں. اس طرح جاب اپرچونٹی ہے. اس کے علاوہ موبلٹی ریزیڈنس کے لحاظ سے بھی ہو سکتی ہے. لوگ ایک جگہ کو دوسری جگہ پہ چھوڑ کے جا سکتے ہیں. جاب اوپر کسی ایک جگہ کالج میں کر رہے ہیں, کل کوئی بوتیک وغیرہ کھول سکتی ہیں خواتین, یا کوئی اور جا کے کسی سوشل ورک کے طور پہ جاب وغیرہ بھی کر سکتی ہیں. یعنی ان کی مختلف جگہوں پہ جاب میں, پروفیشن میں, اور ایک جگہ ریزیڈنس وغیرہ وہ چینج ہوتی رہتی ہیں. اس کے بعد کرائم, لیکن اچھا ان تمام, اور وومن کا اسٹیٹس جو ہے وہ اس میں وومنس بھی ایجوکیٹڈ ہوتی ہیں, اور تمام فیلڈز آف لائف میں مین آدمیوں کے پیرالل کام کر رہی ہوتی ہیں. اچھا, اتنے سارے پلس پوائنٹ کے ساتھ اس میں کچھ نیگیٹو پوائنٹ بھی آ جاتے ہیں. اس میں کرائم ریٹ آ جاتا ہے. کرائم ریٹ جو ہوتا ہے وہ ماڈرن سوسائٹی میں بہت زیادہ ہوتا ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہوتا ہے کہ اس میں انومیٹی پائی جاتی ہے. انومیٹی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ لوگ ایک انجانیت, اجنبیت, کہ آپ دیکھیں, آپ جس طرح چھوٹے گاؤں وغیرہ شہر میں لوگ ایک دوسرے کو پتہ ہے کہ فلان چودھری کا بیٹا ہے, کس کا بیٹا ہے. لیکن یہاں پہ کیا ہوتا ہے, یہاں پہ لوگوں کو اپنے 2 4 5 گھر چھوڑنے کے بعد کسی کو نہیں پتا تھا وہاں پہ کون سیٹل ہوا, کون رہ رہا ہے. اس لیے وہاں پہ لوگ جو تو کرمنل جو لوگ ہوتے ہیں آرام سے مرڈر کر کے, تھیفٹ کر کے, ڈکیٹی کر کے, رابری کر کے آرام سے چھپ بھی جاتے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ہم نے پڑھ لیا ہے ماڈرن سوسائٹی. اس کے بعد ہم نے ماڈرن سوسائٹی پڑھ لی. اس کے بعد ہم نے کون سا پڑھنا ہے, رولر سوسائٹی. اس کے پیرل کون سی جا رہی, اربن سوسائٹی. یہ پیر کی صورت میں آ جاتے ہیں. اربن رولر سوسائٹی جو آپ کے گاؤں کا پورا ایک نقشہ دیا, دیکھ لیں, یہ نظر آ رہا ہے, یہ آپ کو تصویر نظر آ رہی ہے. اس کو ہم نے پوائنٹ کے حساب سے پڑھ لیا. اچھا, رولر سیٹلمنٹ میں کیا ہوتا ہے, اس میں جو بیسک جو ہے پروفیشن وہ کیا ایگریکلچر کا ہوتا ہے. ان کی سمپل کلچر ہوتا ہے. انوائرمنٹ بھی ان کا نیچرل انوائرمنٹ میں سوشل لائف گزارتے ہیں. انفارمل لوگوں کے ریلیشن ہوتے ہیں, اور یہ لوگ اپنی ٹریڈیشن اور کسٹمز جو ہیں وہ پرانے بزرگوں کے ساتھ ساتھ لے کے چلتے رہتے ہیں. ان کی ڈریسنگ بھی سمپل ہوتی ہے. لوگوں کا تقریباً جو پروفیشن, ڈریس, لینگویج لوگوں کی ایک جیسی ہوتی ہے. ان میں جو سوشل چینج کا ریٹ بہت سلو ہوتا ہے. اچھا, ان کی خصوصیات کیا آ جاتی ہیں؟ اوپن سیٹلمنٹ ہوتی ہے. ان کے گھر اوپن قسم کے ہوتے ہیں, کھلے ہوتے ہیں, برآمدہ وغیرہ ہوتے ہیں, مڈ کنسٹرکٹڈ ہوتے ہیں, یعنی ان میں کچے گھر بھی ساتھ ساتھ نظر آتے ہیں. ایگریکلچر یا اسی سے ریلیٹڈ پروفیشن لوگوں کو پائی جاتی ہے, یعنی ورائٹی آف آکوپیشن نہیں ہے. جو جتنے کلچر ہیں وہ زیادہ تر ایگریکلچر کے گرد گھوم رہے ہوتے ہیں. پھر انفارمل سوشل نارمز پائے جاتے ہیں, یعنی ان کے جو پرانے ٹریڈیشنل انفارمل نارمز ہوتے ہیں, یعنی لوک ریت, رسم و رواج, طور طریقے وغیرہ جو بزرگوں کے سینہ بسینہ یہ لوگ دیکھتے ہیں, انہیں کو فالو کرتے جاتے ہیں. اور اس میں انفارمل سوشل گروپس پائے جاتے ہیں. لوگوں کے ایک دوسرے کے ساتھ جو ہوتے ہیں ریلیشن شپ بھی, وہ بھی کیا ہوتے ہیں, وہ ایک دوسرے کو جان رہے ہوتے ہیں, بائی نیم, بائی کس کا بیٹا ہے, کون ہے, کس طرح سے جانتے ہیں. اور یہ لوگ چھوٹے بڑے کو بھی ایک دوسرے, یعنی کہ اپر کلاس کے لوگ, مڈل کلاس کے لوگ, یعنی نچلے ذات کے لوگ بھی ایک دوسرے سے جانتے ہیں. اور ڈیرے پہ جب چودھری کا ڈیرا ہو تو پھر سب سارے امیر غریب سب لوگ وہاں پہ آ کر اکٹھے ہو کر ٹائم سپینڈ کرتے ہیں. اس کے بعد جاتے ہیں انفارمل سوشل انٹریکشن, ان میں پایا جاتا ہے. پھر آ جاتے ہیں انفارمل سوشل کنٹرول, یعنی ان کے یا کوئی ہر وقت پولیس یا تھانہ
یا عدالتیں وغیرہ کام نہیں کرتی، بلکہ ان کو کوئی مسئلے وغیرہ ہوتے ہیں تو ان کے بزرگوں کے چند بزرگ جو اس علاقے کو ہوتے ہیں مل کے انہوں نے پنچایت سسٹم قائم کیا ہوتا ہے، جس کو فوری طور پہ وہ لوگ مسئلے کا حل بتاتے ہیں، وہ دونوں پارٹیز کی بات سن کے اس کو مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لو لٹریسی ریٹ پایا جاتا ہے، اتنی زیادہ ایجوکیشن انسٹیٹیوشن نہیں ہوتے، اور خواتین کی ایجوکیشن کو ڈسکریج کیا جاتا ہے۔ لیس سوشل چینج ہے، لوگ اپنی پلیسز وغیرہ نہیں چھوڑتے ہیں۔ اٹیچمنٹ ود ریلیجن، یہ ان کے اٹیچمنٹ ریلیجن سے زیادہ ہوتی ہے، اور امام مسجد کو یہ فالو کرتے ہیں۔ پور اربن فیسلٹیز، یہاں پر الیکٹریسٹی، روڈس، ہائی قسم کی ٹیلی فون، انٹرنیٹ فیسلٹیز، کیبل وغیرہ کی وہ کم ہوتی ہیں۔